नाज़रीन, सल्तनत उस्मानिया के बानी अर्तुगरुल कौन थे? अर्तुगरुल गाजी की जिंदगी पर ड्रामा क्यों बना? मुअर्रिखीन कहते हैं कि सुल्तान मोहम्मद फातेह की शोहरत अर्तुगरुल से ज़्यादा है, फिर अर्तुगरुल की ज़िंदगी पर ही ड्रामा क्यों बना? जो बात तय है वो ये कि उस्मान का ताल्लुक़ आज के तुर्की में अनातोलिया के इलाके में आबाद तर्क खाना बदुश कबीले से था और इसकी हुकूमत अनातोलिया की छोटी छोटी हुकूमतों में से एक थी जिनकी ताकत में ज़्यादा फ़र्क नहीं था। सवाल ये पैदा होता है कि आखिर उस्मान या फिर उनके वालिद ने ऐसा क्या किया कि सिर्फ उसी ख़ानदान का राज कबीले से छोटी रियासत और फिर अनातोलिया की बड़ी सल्तनत बनने से 3 बराज़मीन में फैला और फिर खिलाफत में तब्दील हुआ। नाज़रीन, इन तमाम सवालों के जवाबात जानने के लिए और उनसे मुतालिक तमाम मालूमात हासिल करने के लिए आज की वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें और शेयर करें। अर्तुगरुल गाजी के नाम से एक तर्क ड्रामा पाकिस्तान टेलीविज़न पर उर्दू ज़बान में नशर किया जा रहा है, लेकिन उर्दू ज़बान में डबिंग से कबल ये ड्रामा पाकिस्तान में इस हद तक मकबूल है कि इसके मद्दाहों में साबिक़ा वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान को भी गिना जाता है, जो इसमें दिखाई गई इस्लामी तहज़ीब की तारीफ़ कर चुके हैं। उस्मानी रिवायात के मुताबिक अर्तुगरुल सल्तनत उस्मानिया के बानी उस्मान अव्वल के वालिद थे। इसके अलावा उनके बारे में हक़ाइक़ पर मबनी मालूमात न होने के बराबर हैं। कई सदियों तक दुनिया के एक बहुत बड़े हिस्से पर हुक्मरानी करने वाले इस ख़ानदान और सल्तनत का आगाज़ तारीख़ के वर्क़ों में गुम हो चुका है। तारीख़ की किताबों में उस्मानी रिवायात के अलावा इस दौर की 2 ठोस निशानियाँ, एक सिक्का और बाज़ंतीनी सल्तनत के मुअर्रिख़ की एक तहरीर और उस्मान के एक ख़्वाब का ज़िक्र मिलता है, जिसका हम आगे चलकर ज़िक्र करेंगे। सल्तनत उस्मानिया की बुनियाद 14वीं सदी के अवाइल में रखी गई और ये 20वीं सदी में ख़त्म हुई। इस दौरान एक ही ख़ानदान से ताल्लुक़ रखने वाले 37 सुल्तान इसकी मसनद पर बैठे। एक मुअर्रिख़ के मुताबिक किसी ख़ानदान का मुसलसल इतनी देर हुकूमत करना मोजिज़े से कम नहीं है। मुअर्रिख़ अपनी किताब उस्मान का ख्वाब और सल्तनत उस्मानिया की कहानी में लिखता है कि उस्मानियों की कामयाबी की वजूहात कुछ भी हों, लेकिन उनकी अनातोलिया में अपने हमसायों के साथ 2 सदियों पर फैली हुई लड़ाई इंतहाई सख्त थी। अर्तुगरुल के बारे में उस्मानी रिवायत मुअर्रिख़ स्टैनफोर्ड जे शॉ अपनी किताब सल्तनत उस्मानिया की तारीख़ और जदीद तुर्की में उसी रिवायत का ज़िक्र करते हुए लिखते हैं कि सल्तनत उस्मानिया की शुरुआत तारीख़ के तालिब इल्मों के लिए हमेशा से अहम सवाल रहा है, लेकिन उस दौर के ज़राए की कमी और बाद के अदवार में लिखी गई रिवायात में तज़ाद की वजह से पूरे यकीन से कुछ कहना मुश्किल है। इन्होंने उसी मशहूर रिवायत को बयान करते हुए लिखा कि उस्मानियों का जद अमजद सलमान शाह थे, जो काई कबीले के सरदार थे और 12वीं सदी के आखिर में शुमाली ईरान के एक इलाके में आबाद रहे। रिवायत के मुताबिक मंगोल हमलों के पेश नज़र दीगर बहुत से तर्क कबाइल की तरह ये कबीला भी ग़ुलामी और तबाही से बचने के लिए नए इलाकों की तरफ रवाना हुआ और जे शो के मुताबिक ख्याल है कि सलमान शाह शाम में दाखिल होते हुए दरियाए फ़रात में डूब गए और इसके बाद उनके 2 बेटे वापस चले गए, जबकि अर्तुगरुल ने मग़रिब की तरफ अपना सफ़र जारी रखा और अनातोलिया के इलाके में दाखिल हो गए, जहां सल्जूक़ हुक्मरानों ने उनकी मदद के बदले इन्हें अनातोलिया के मग़रिबी इलाके में ज़मीन दे दी। जय शाह की किताब में दर्ज इस रिवायत के मुताबिक अर्तुगरुल 1280 में चल बसे और कबीले की क़यादत इनके बेटे उस्मान को मिल गई। फ़नकल लिखती हैं कि उस्मानी रिवायात के मुताबिक अर्तुगरुल नामी एक कबायली सरदार शुमाल मग़रिबी अनातोलिया में आकर सल्जूक़ और बाज़ंतीनी सल्तनतों के बीच के इलाके में आबाद हुआ और इस रिवायत के मुताबिक सल्जूक़ सुल्तान ने अर्तुगरुल को सोगूत में कुछ इलाका अता किया था, लेकिन अर्तुगरुल का उस्मान से क्या ताल्लुक़ था? फ़नकल लिखती हैं कि उस्मान के दूर से मिलने वाला वाहिद सिक्का अगर असली है तो इससे साबित होता है कि अर्तुगरुल यकीनन तारीख़ी शख्सियत थे। इस सिक्के पर दर्ज है जारी करदा बराए उस्मान वल्द अर्तुगरुल दर्ज है। फ़नकल मज़ीद लिखती हैं कि उस्मान का अपने नाम पर सिक्का जारी करना साबित करता है कि वो उस वक्त सिर्फ एक कबायली सरदार नहीं थे, बल्कि अनातोलिया में अपने आप को सल्जूक़ मंगोल सल्तनत के साए से बाहर
ایک خود مختار امیر سمجھنا شروع ہو چکے تھے۔ فنکل لکھتی ہیں کہ عثمانیوں کا پہلی بار ذکر 1300 کے قریب ملتا ہے۔ اس وقت کے ایک بازنطینی مورخ نے لکھا کہ سن 1301 میں بازنطینی فوج کا سامنا عثمان نامی ایک شخص کی فوج سے ہوا۔ جنگ بافیوس کہلانے والی یہ لڑائی قسطنطنی کے قریب لڑی گئی تھی اور اس میں بازنطینی فوج کو بری طرح شکست ہوئی، لیکن عثمانیوں کا بازنطینی سلطنت کی برابری کرنے میں بھی بہت وقت تھا، اور جب ایسا ہوا تو اس کے ساتھ ہی ایک خاندان کا اچانک گمنامی سے نکل کر اتنا آگے آنے کے بارے میں کئی کہانیوں نے بھی جنم لیا۔ مورخ کہتے ہیں کہ عثمانی اس لحاظ سے خوش قسمت تھے کہ ان کا علاقہ قسطنطنی کے قریب تھا، جس سے کبھی بھی کامیابی کی صورت میں بڑا انعام یقینی تھا۔ مورخ لیسلی پی پیرس نے اپنی کتاب دی امپیریل حرم ویمن اینڈ سوورینٹی ان دی اوٹومن ایمپائر میں لکھا ہے کہ سلطنت عثمانیہ کے آغاز کے بارے میں سب سے زیادہ سنی جانے والی روایت کے مطابق عثمان نے اپنی ابتدائی کامیابیوں کے بعد ایک خواب دیکھا تھا۔ اس خواب میں انہوں نے دیکھا کہ ایک درویش شیخ ادیبالی کے سینے سے چند نمودار ہوتا ہے اور اس کے اپنے سینے میں داخل ہو جاتا ہے۔ اس کے ساتھ ہی اس پیٹھ سے ایک بہت بڑا درخت نکلتا ہے جس کا سایہ پوری دنیا پر چھا جاتا ہے۔ اس درخت کی شاخوں کے نیچے چشمے بہتے ہیں جن سے لوگ پانی پیتے ہیں اور کھیت سیراب ہوتے ہیں۔ عثمان نے جب شیخ ادیبالی سے تعبیر پوچھی تو انہوں نے کہا کہ خدا نے عثمان اور اس کی اولاد کو دنیا کی حکمرانی کے لیے چن لیا ہے، اور انہوں نے کہا کہ ان کے سینے سے نکل کر عثمان کے سینے میں داخل ہونے والا چاند ان کی بیٹی ہے، اور جو اس خواب کے بعد عثمان کی اہلیہ بن گئیں۔ فنکل لکھتی ہیں کہ ابتدائی عثمانی سلطانوں کو اپنے آغاز کی تاریخ معلوم کرنے سے زیادہ دلچسپی دوسروں پر حکومت کے اپنے حق کو ثابت کرنے میں تھی، اور ان کے نزدیک ان کی سلطنت کا آغاز ایک خواب سے ہوا تھا جو عثمان نے ایک بزرگ درویش کے گھر میں قیام کے دوران دیکھا تھا۔ وہ مزید لکھتی ہیں کہ اس خواب کی کہانی کے حق میں دستاویزی ثبوت بھی تاریخ میں ملتا ہے، اور وہ یہ ہے کہ سلطنت عثمانیہ کے ابتدائی دور کے زمینوں کے کاغذات سے اندازہ ہوتا ہے کہ عثمان کے دور میں ادیبالی نامی بزرگ موجود تھے، اور اس بات کی بھی کچھ شہادت ہے کہ ان کی بیٹی عثمان کی 2 بیویوں میں سے ایک تھیں۔ ناظرین، اب یہاں بات کرتے ہیں کہ اس ڈرامے کو کیوں جاری کیا گیا۔ امریکن یونیورسٹی آف بیروت کے ماہر بشریات جوش کارنی نے مڈل ایسٹرن ریویو میں شائع ہونے والے ایک مضمون میں سوال اٹھایا کہ ترک حکومت نے کئی مشہور کرداروں کو چھوڑ کر آخر ارطغرل کا ہی انتخاب کیوں کیا۔ جوش کارنی کہتے ہیں کہ سلطنت عثمانیہ میں سلطان سلیمان اور عبد الحمید دوم کی شہرت ارطغرل سے بہت زیادہ ہے، لیکن ارطغرل پر ٹیلی ویژن سیریل بننا بغیر وجہ نہیں۔ ترک ٹیلی ویژن چینل تریپوراٹی کی دنیا بھر میں انتہائی کامیاب سیریز ارطغرل ان کے قائد قبیلے کی اناطولیہ میں مختلف دشمنوں سے لڑتے ہوئے پیشرفت پر مبنی ہے۔ نتیجاتہ، جبکہ تاریخی کردار ارطغرل کے بارے میں بہت کم لوگ جانتے ہیں، تریپوراٹی کا کردار ترکی میں اور ترکی سے باہر مقبول ہے، اور لوگ اس سے پیار کرتے ہیں۔ سن 2018 میں لکھے گئے اس مضمون میں کارنی کہتے ہیں کہ اس سیریز کے کئی پہلو ترکی میں ہونے والے آئینی ریفرنڈم کے اشتہاروں میں واضح تھے، جس سے کوئی شک نہیں رہتا کہ تاریخ اور پاپولر کلچر کو سیاسی فائدے کے لیے اکٹھا کر دیا گیا ہے۔ کارنی کہتے ہیں کہ ایک ایسے کردار کے بارے میں ٹیلی ویژن سیریل بنانے میں جسے لوگ نہیں جانتے، آسانی یہ ہے کہ اس کو کسی بھی رنگ میں پیش کیا جا سکتا ہے، جبکہ مقبول شخصیات کی خوبیوں اور خامیوں کے بارے میں لوگ آگاہ ہوتے ہیں۔ کارنی کہتے ہیں کہ اس سے پہلے سلطان سلیمان کے بارے میں سیریز اسی لیے اس طرح کامیاب نہیں ہو سکی تھی۔ ناظرین، یہ تھی آج کی ویڈیو جس میں ہم نے دیکھا کہ ارطغرل کون تھا اور عثمان کون تھا اور سلطنت عثمانیہ کیسے بنی اور اس پر ہی ڈرامہ کیوں بنا۔ امید کرتے ہیں کہ آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر